अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय रिस्टन। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। जी, अपनी अक्सर वीडियोस में मैं आपके साथ जिक्र करती हूँ दैट यू नीड टू स्टॉप प्लीजिंग पीपल, कि हमें लोगों के ओपिनियन की परवाह नहीं करनी चाहिए। लोग हमसे खुश हैं या नहीं हैं, हमें उस चीज़ की परवाह नहीं करनी है। मैंने प्लीजिंग पीपल से रिलेटेड कल अपने इंस्टाग्राम पर एक रील डाली थी जिसमें मुझे DM आया कि हम किस तरह से, क्योंकि ऑब्वियसली वी आर ह्यूमंस, हमें थॉट्स आते हैं, हमें कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह से हम लोगों के ओपिनियन और उनकी जजमेंट से हम मुतासिर होते हैं। सो हम किस तरह से, हम ऐसे क्या करें कि हम उस चीज़ का असर लेना छोड़ दें। तो आज मैं आपसे बात करूंगी कि हम किस तरह से लोग क्या कहेंगे कि कैद से आज़ाद हो सकते हैं। तो चलें जी, लेट्स गेट स्टार्टेड विद टुडेज वीडियो। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये सारी आपके माइंडसेट की गेम है। अगर आप इस कैद से आज़ाद होना चाहते हैं कि लोग क्या कहेंगे, तो उसके लिए आपको अपने माइंडसेट के ऊपर काम करना पड़ेगा। ठीक है, अपने माइंडसेट को आपने चेंज करना है। अपने माइंड को आपने कुछ ऐसी चीज़ें बता और सिखा देनी है, खुद को आपने ऐसे ट्रेन कर लेना है कि यू विल बी गोइंग इन द राइट डायरेक्शन। आपका माइंड जो है इट विल बी गोइंग इन द राइट डायरेक्शन, और वो लोग क्या कहेंगे कि टेंशन आपको आइंदा नहीं देगा। उसके लिए सबसे पहला जो आपने काम करना है वो ये है दैट यू हैव टू डेवलप अ सेल्फ बिलीफ। आपने अपने सेल्फ एस्टीम के ऊपर काम करना है। आपका सेल्फ बिलीफ, खुद के बारे में आपका यकीन, अपना एतमाद आपका इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए दैट नथिंग कैन शेक इट। कोई भी चीज़ उसको मुतासिर ना कर सके। आप खुद के बारे में क्या सोचते हैं, दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि यू हैव टू एक्सेप्ट योर फ्लॉज, कि आपके अंदर ऑब्वियसली हम में से कोई भी परफेक्ट नहीं है, हम में कमियां भी हैं, हम में जो है वो हमारी कुछ स्ट्रेंथ्स भी हैं, हमारी वीकनेसेस भी हैं। तो जहाँ पर आपको अपनी स्ट्रेंथ्स का पता है ना, आपको पता है कि मैं ये कर सकती हूँ, ये मुझ में अच्छी बात है, वहाँ पर आपको अपनी वीकनेसेस का भी पता होना चाहिए कि ये मेरी वीकनेस है या ये मुझ में फ्लॉज हैं, और अपने फ्लॉज को आपने एक्सेप्ट करना है। डोंट मेक देम योर इनसिक्योरिटी। आपने अपनी वीकनेस को अपनी इनसिक्योरिटी नहीं बनाना। मेरा कद छोटा है, मेरा रंग काला है, मैं ऐसे बोलती हूँ, मैं ऐसे चलती हूँ, इन चीज़ों को आप अपनी इनसिक्योरिटी मत बनाएं। आप किस चीज़ के काबिल हैं उसके ऊपर आप यकीन रखें, उसके ऊपर अपना स्ट्रॉन्ग अपना एक कॉन्फिडेंस रखें, और अपने फ्लॉज को आप एक्सेप्ट करें। तब अगर कोई दूसरा आपको आपके फ्लॉज बताएगा ना, वो फ्लॉ अगर आप में है तो आप अनबॉदर्ड होंगे, आपको उनका ओपिनियन मैटर नहीं करेगा। यू विल से इन योर माइंड कि आई ऑलरेडी नो दिस एंड आई डोंट केयर। और अगर आपको वो कोई ऐसी वीकनेस या स्ट्रेंथ बताते हैं या आपका कुछ ऐसा आपके ऊपर कोई कमेंट पास करते हैं जो कि आप में नहीं है, तो भी आप स्माइल करेंगे। आपको पता होगा कि मैं तो ऐसी नहीं हूँ, तो आपको उनका जो ओपिनियन है वो फिर आपको अफेक्ट नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि आपका सेल्फ बिलीफ स्ट्रांग होना चाहिए। तो आपका जो अपना सेल्फ बिलीफ है ना, अपने बारे में आप क्या सोचते हैं उसको स्ट्रांग करें, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस को बिल्ड करें। यू शुड नो हु यू आर। आपको पता होना चाहिए कि आप कौन हैं, आप क्या हैं। ठीक है, तो अपना जो बिलीव है ना, अपनी सेल्फ एस्टीम है, उसको हमेशा हाई रखें। उसके लिए आप एक डायरी लें, उसके ऊपर अपनी वीक पॉइंट्स जो आपको लगते हैं, जो लोग आपको बताते हैं वो नहीं, जो आपको लगता है कि आपके अंदर वीकनेसेस हैं वो लिखें, आपके अंदर जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं वो लिखें। अपनी वीकनेसेस को पॉलिश करने की कोशिश करें, उनको अपनी स्ट्रेंथ्स में चेंज करने की कोशिश करें, अपने ऊपर काम करें और अपनी वीकनेसेस को अपने स्ट्रेंथ बनाएं। और डोंट लेट एनीबडी टेल यू हु यू आर, बिकॉज यू शुड नो हु यू आर। आपको पता होना चाहिए कि आप क्या हैं। उसके अलावा बहुत ज़रूरी है टू शो ग्रैटिट्यूड टू योर सेल्फ। आपको पता होना चाहिए कि आप क्या कुछ करने के काबिल हैं और आप क्या कुछ कर सकती हैं या कर सकते हैं। उन सब चीज़ों के बारे में सोचें जो कि अब तक आपने अपनी ज़िंदगी में की हैं। कोई भी अचीवमेंट, कोई भी एकम्प्लिशमेंट, कुछ भी जो आपने हासिल किया है उसके बारे में सोचें और अपने बारे में प्राउड फील करें। अपने आप को ग्रैटिट्यूड शो करें कि आई एम एबल टू डू दिस थिंग, कि मैं ये करने के काबिल हूँ। बेशक अगर आप एक होम मेकर हैं, आप घर में आम एक रहने वाली खातून हैं, तो भी आप देखें कि आपने किस तरह से अपने घर को मैनेज किया हुआ है, आपने किस तरह से अपने बच्चों को आपने जो है वो उनकी परवरिश की है, और उनको किस तरह से आपने जो है आप बेहतरीन इंसान बनने के लिए, आप उनको बनाने के लिए आप कोशिश कर रही हैं। सो यू आर कैपेबल इन वन वे और अनदर। अगर आप कैरियर वाइज आप यू डोंट हैव एनी कैरियर, आपने कोई कैरियर ऑप्ट नहीं किया, आप अगर एक आम घर में आम काम करने वाली खातून भी हैं, तो भी यू मस्ट हैव अकम्प्लिश समथिंग इन योर लाइफ।
लाइफ आप की कोई ना कोई स्ट्रेंथ्स तो होंगी, तो उसके लिए यू शुड बी प्राउड ऑफ योर सेल्फ, ऑलवेज थिंक पॉजिटिव अबाउट योर सेल्फ एंड योर अचीवमेंट्स। उसके अलावा थर्ड पॉइंट इज दैट डोंट रन आफ्टर परफेक्शन। देखिए हम में से कोई भी परफेक्ट नहीं है, परफेक्ट सिर्फ खुदा की ज़ात है, हम सब खुदा के पुतले हैं, हम इंसान हैं। जहाँ हमें कोई हम कोई अच्छी हमारी आदत हैं, वहाँ हमें कोई कमियाँ कोताहियाँ भी हैं। तो परफेक्शन के पीछे ना भागें, हर चीज़ में परफेक्ट होने की कोशिश ना करें कि मैं ये भी कर लूँ, मैं ये भी कर लूँ, मेरा हर काम परफेक्ट हो। नहीं, यू कैन नॉट बी परफेक्ट। आप इस चीज़ को एक्सेप्ट करें कि यू आर नॉट अ सुपर वुमन, नोबडी कैन बी अ सुपर वुमन। सुपर वुमन जो है, जिसका हमने एक कॉन्सेप्ट बना लिया ना अपने माइंड में, कि वो औरत जो कि बाहर भी बिल्कुल टॉप पर है, घर में भी उसकी हर चीज़ ऑर्गेनाइज्ड है, बिल्कुल टॉप पर है, बच्चे इसके टिप टॉप, हस्बैंड उसका उससे खुश, उसके इन लॉज उससे खुश, उसके सब फ्रेंड्स उससे खुश, हर टाइम शी इज़ अवेलेबल एवरीवेयर एंड शी इज़ डूइंग हर ड्यूटीज़ टॉप नॉच, हर जगह वो जो है वो बेस्ट कर रही है। और वो इस तरह का कॉन्सेप्ट देखें, ये एग्जिस्ट नहीं करता। दिस इज़ नॉट रियलिटी। यू कैन नॉट बी परफेक्ट इन ईच एंड एवरी एरिया ऑफ योर लाइफ। कहीं ना कहीं हमसे कोई कमी कोताही रह जाती है, तो उसको एक्सेप्ट करें, परफेक्शन के पीछे मत भागें। और इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप कंपैरिजन करना छोड़ दें। ये जो हम सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं ना, इन्फ्लुएंसर्स को देखते हैं और बाकी लोगों की ज़िंदगी देखते हैं, तो हम उससे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड होते हैं और हमें लगता है कि उनकी ज़िंदगी बहुत परफेक्ट है और हम उन जैसे क्यों नहीं हो सकते। तो हम उनके साथ कंपैरिजन करना शुरू कर देते हैं। वहाँ से आपकी जो है ना ख़राबी शुरू होती है, वहाँ से वही मेन मिस्टेक है जो कि आप कर रहे हैं। देखें, जो कुछ आपको सोशल मीडिया पर नज़र आ रहा है ना, उसको मान लीजिए कि दैट इज़ नॉट रियलिटी। आप खुद को भी देखें, जब आप अगर अपने स्टेटस लगाते हैं व्हाट्सएप पर, या आप अपने फेसबुक पर या इंस्टा पर जो स्टोरीज लगाते हैं, यू आर ओनली शोइंग द पॉजिटिव साइड ऑफ योर लाइफ। अगर आप कुछ सेलिब्रेट कर रहे हैं या कोई आपका हैप्पी मोमेंट है, आप सिर्फ वो शेयर कर रहे हैं। आप कभी भी अपने अनहैप्पी मोमेंट्स सोशल मीडिया पर जाकर शेयर नहीं करते। व्हाट यू आर गोइंग थ्रू इन योर लाइफ, आप कभी भी वो जाकर सोशल मीडिया में शेयर नहीं करते। सो इसी तरह से इन्फ्लुएंसर्स हैं, वो सिर्फ पॉजिटिव साइड ऑफ देयर लाइफ दिखाते हैं। दे आर नेवर शोइंग यू द नेगेटिव साइड ऑफ देयर लाइफ। और पूरे घंटे में अगर 24 घंटे है ना, और दे आर एक्टिव फॉर 1 आवर, तो बाकी के जो 23 घंटे हैं वो आप नहीं देख रहे उनकी ज़िंदगी में क्या हो रहा है। तो इस चीज़ को एक्सेप्ट करें, कंपैरिजन मत करें, कंपैरिजन करना छोड़ दें। ज़ाहिर आपको यूट्यूबर्स को देखकर, इन्फ्लुएंसर्स को देखकर आपको लग रहा होता है कि इनकी ज़िंदगी कितनी परफेक्ट है, ये कैरियर वाइज भी जो है वो टॉप पर हैं, और ये घर में भी बिल्कुल देयर एवरीथिंग इज़ बिल्कुल परफेक्ट है और हर कोई उनसे खुश है और उनकी हर चीज़ मैनेज्ड है, ऑर्गेनाइज्ड है। ऐसा नहीं होता। वो सिर्फ आपको वो शो कर रहे हैं जो कि वो शो करना चाहते हैं। नेगेटिव साइड अपनी ज़िंदगी की कोई नहीं दिखाता। सो इससे कंपैरिजन करना छोड़ दें और ये खुद को समझा लें कि नोबडी इज़ परफेक्ट एंड नोबडी कैन बी परफेक्ट। कोई भी परफेक्ट नहीं हो सकता। परफेक्शन की रेस के पीछे भागना छोड़ दें। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, अगर मेरा माइंडसेट इस तरह से था कि अगर मेरे घर किसी ने आना होता था ना, तो मुझे होता था कि यार मेरा घर भी ऑर्गेनाइज्ड हो, किसी एक चीज़ पर भी डस्ट ना हो, हल्का सा पार्टिकल भी ना हो, मेरे जो जाले हैं कहीं घर में कहीं पर भी ना लगे हों, और मेरी जो हर चीज़ जो है बिल्कुल ऑर्गेनाइज्ड हो, खाना जो है बिल्कुल परफेक्ट टाइम पर रेडी हो, गेस्ट के आने से पहले रेडी हो, मैं खुद तैयार हूँ और मेरा घर भी बिल्कुल परफेक्ट। इससे मैं क्या कर रही थी, मैं खुद पैनिक हो रही थी, मैं खुद टेंशन में जा रही थी। मुझे बहुत फिक्र होती थी लोगों की कि वो आएंगे तो वो क्या कहेंगे कि आपके घर में ऐसे नहीं है तो आपके घर में वैसे नहीं है, या ये चीज़ ख़राब है, ये चीज़ ठीक है। तो जब मैंने बॉदर करना छोड़ दिया, देखिए हर किसी के घर में हर चीज़ हर टाइम फिट और ऑर्गेनाइज नहीं होती, कहीं ना कहीं कमी रह जाती है, ठीक है। तो इस चीज़ को एक्सेप्ट करें। आप आराम से अपने घर बैठे हुए, अगर कोई अचानक से आ गया है तो कोई बात नहीं, हर कोई अपने घर में ऐसे ही होता है, ठीक है। एक दिन से अगर आपके घर में सफाई हुई है तो उस डस्ट तो आनी ही है, तो ऑब्वियसली नेक्स्ट डे उस डस्ट को साफ करने के लिए आपको नेक्स्ट डे चाहिए होगा। हर चीज़ हर टाइम परफेक्ट नहीं हो सकती। आप परफेक्शन के पीछे भागना छोड़ दें, उससे आप खुद को ही पैनिक कर रहे होते हैं, खुद को टेंशन दे रहे होते हैं, लोगों की फिक्र कर रहे होते हैं। तो नोबडी नोज योर साइड ऑफ स्टोरी, इसलिए आप दूसरों की फिक्र करना छोड़ दें कि वो क्या कहेंगे, जस्ट अपने ऊपर टाइम दें। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है मेरा कि आप हर किसी को खुश नहीं कर सकते। आप ये चीज़ एक्सेप्ट कर लें कि कोई भी इंसान दुनिया में ऐसा नहीं है जिससे हर कोई खुश हो। तो आप इस रेस के पीछे भागना शुरू कर दें कि आप हर किसी को खुश कर दें, हर कोई आपसे सेटिस्फाइड हो, आपसे मुतमईन हो, आपसे खुश हो, आपके बारे में पॉजिटिव ओपिनियन रखे, आपके बारे में पॉजिटिव व्यूज़ रखे। ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। आप इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लें, अपने माइंड में बिठा लें कि नॉट एवरीबडी
nobody is going to like you. اگر کوئی آپ کو ناپسند کر رہا ہے, آپ کو پسند نہیں کرتا ہے, آپ کے بارے میں کوئی نیگیٹو فیلنگ رکھتا ہے, دیٹس اوکے, یہ اس کا مسئلہ ہے, یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ اپنی زندگی میں صحیح ڈائریکشن پر جا رہی ہیں, آپ اپنی طرف سے سب کچھ ٹھیک کر رہی ہیں, لیکن اگلا انسان یا کوئی بھی آپ سے ناخوش ہے, یا آپ سے مطمئن نہیں ہے, یا آپ سے خوش نہیں ہے, تو اٹس نون آف یور پرابلم, اٹس دیئر پرابلم. ٹھیک ہے, تو اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیجیے کہ آپ سب کو خوش نہیں کر سکتے. آپ نے وہ اسٹوری سنی ہوگی نا کہ ایک باپ تھا اور ایک اس کا بیٹا تھا, اور ان کے پاس جسٹ ایک گھوڑا تھا, اور وہ اس پر جو ہے وہ باپ نے اگر بیٹے کو بٹھا دیا تو سب اس کو یہ کہہ رہے تھے کہ کس طرح کا بیٹا ہے کہ بوڑھا باپ جو ہے پیدل چل رہا ہے, خود وہ گھوڑے پہ بیٹھا ہوا ہے. اور اگر باپ بیٹھ جاتا ہے گھوڑے پر تو لوگ کہتے ہیں کہ کس طرح کا باپ ہے, خود گھوڑے پہ بیٹھا ہے, اتنا چھوٹا بچہ ہے اس کو پیدل چلا رہا ہے. اگر دونوں پیدل چلتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کتنے بے وقوف ہیں, ان کے پاس سواری ہے, یہ سواری پہ کیوں نہیں جا رہے ہیں. اور اگر دونوں گھوڑے کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ کتنے یہ بے رحم ہیں, ایک بے زبان جانور کے اوپر اتنا بوجھ لادا ہوا ہے. مینس لوگ کبھی بھی آپ سے خوش نہیں ہوں گے. یہ اسٹوری ہم نے بچپن میں پڑھی تھی, اور اگر بچپن سے ہی ہم یہ چیز سیکھ لینا دیٹ وی کین ناٹ میک ایوری ون ہیپی, اس لیے ہمیں اس ریس میں لگنا ہی نہیں ہے, تو پھر کتنا ہی اچھا ہو. سو اپنے مائنڈ سیٹ کو ٹرین کیجیے دیٹ یو کین ناٹ میک ایوری ون ہیپی. اس کے علاوہ ڈو ناٹ گیو دا کنٹرول آف یور لائف ان ادرس ہینڈ. ہم کس طرح سے دوسروں کے ہاتھ میں اپنی زندگی کا کنٹرول دیتے ہیں, ہم کس طرح سے دوسروں کے محتاج ہوتے ہیں جب ہم دوسروں کی خوشی کی پرواہ کرنے میں بہت پڑے ہوتے ہیں. ہمیں ہر ٹائم یہ ہوتا ہے کہ میں ایسے کروں گی تو میری ساس مجھ سے ناراض ہو جائیں گی, میں ایسے کروں گی تو میرے ہسبینڈ کیا کہیں گے, میں ایسے کروں گی تو میری نند کیا کہے گی, میں یہ کروں گی تو میری دوست کیا کہے گی. نہیں, آپ نے اس ریس میں نہیں لگنا. یعنی آپ اپنی زندگی کو ویسے گزاریں جیسے دوسرے لوگ چاہتے ہیں, تو پھر یہ تو آپ کی زندگی ہے نا. اپنی زندگی کا کنٹرول تو آپ کے ہاتھ میں ہونا چاہیے نا. یو شوڈ ناٹ بی اے پپٹ ان somebody else hand, کہ آپ کسی اور کے ہاتھ میں کٹ پتلی بنے ہوئے ہیں اور وہ جس طرف چاہیں آپ کو موڑ دیں, جب ان کا دل چاہے آپ کو خوش کر دیں, اور جب ان کا دل چاہے اپنے ورڈ سے آپ کو ہرٹ کر دیں اور آپ کو ناخوش کر دیں. نہیں, آپ نے اپنی خوشی, اپنی زندگی کا کنٹرول دوسروں کے ہاتھ میں نہیں دینا. جیسے اگر اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ سیلف کیئر سے ریلیٹڈ اگر ہم کوئی بات کریں تو اکثر ایسے کمنٹس آ جاتے ہیں کہ ہم تو سسرال میں ہیں, ہم یہ نہیں کر سکتے, ہم تو سسرال میں ہم می ٹائم نہیں اسپینڈ کر سکتے. جس سے بھی کچھ دن پہلے میں نے ہوم میکرز کے لیے سیلف کیئر کی ویڈیو ڈالی تھی, تو اس میں کسی نے کمنٹ کیا کہ سسرال میں رہ کر یہ سب نہیں ہو سکتا. بھائی کیوں نہیں ہو سکتا؟ آپ اپنے خیال کر رہے ہیں, اپنا منہ دھو رہے ہیں, اپنے بالوں کا خیال کر رہے ہیں, اپنی سیلف کیئر کر رہے ہیں, تو اس سے آپ کو سسرال کو کیا مسئلہ ہے؟ سم ٹائمز یہ بھی ہوتا ہے کہ لوگ ہمارے بارے میں اتنا نہیں سوچ رہے ہوتے جتنا ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ ایک پازیٹیو سائڈ ہے نا, آپ ایک پازیٹیو چیز ہی ہے نا. آپ اپنی سیلف کیئر سٹارٹ کریں, ہو سکتا ہے آپ کو دیکھ کے اور بھی لوگ شروع کر دیں. ٹھیک ہے, آپ کو یہ دیکھیں, آپ کو یہ مائنڈ میں آپ کی چیز ہونی چاہیے کہ میں کچھ غلط نہیں کر رہی. اپنا خیال کرنا کوئی غلط بات تو نہیں, اپنی صفائی کا, اپنی ہائیجین کا خیال رکھنا اٹس ناٹ اے بیڈ تھنگ, کوئی غلط کام نہیں آپ کر رہی. تو اس لیے اپنے آپ کو یہ سمجھائیں کہ ایز لانگ ایز یو آر گوئنگ ان دا رائٹ ڈائریکشن, آپ کو اس چیز کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے دیٹ واٹ ادرز آر سیئنگ اور واٹ ادرز ول بی تھنکنگ. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ یہ بھی یاد رکھیے کہ کوئی بھی آپ کی زندگی نہیں جی رہا, اپنی زندگی آپ خود جی رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے آپ کی زندگی میں کیا پرابلمز ہیں, آپ کو پتہ ہے آپ کی کیا اسٹرگلز ہیں, آپ کو کیا کچھ فیس کرنا پڑا ہے. لوگ آ کے آپ کے ساتھ نہیں رہ رہے, وہ سب فیس نہیں کر رہے جو آپ فیس کر رہی ہیں. سو اگر آپ اپنی زندگی میں کوئی بھی اسٹیپ لے رہی ہیں, کچھ بھی کر رہی ہیں, اٹ از بیسڈ آن دوز پرابلمس, دوز اسٹرگلز جو کہ آپ اپنی زندگی پر فیس کر رہی ہیں. سو اگر کوئی آپ ان کی بیس پر جج کر رہا ہے یا اپنا پاس کر رہا ہے تو ان کو کرنے دے, بیکاز دے آر ناٹ پیئنگ یور بلز. وہ آپ کے بل پے نہیں کر رہے, وہ آپ کی لائف نہیں جی رہے, وہ نہیں برداشت کر رہے جو آپ کر رہی ہیں, وہ اس سے نہیں گزر رہے جس سے آپ گزر رہی ہیں. سو اگر آپ اپنی لائف کو بہتر بنانے کے لیے کچھ بھی کر رہی ہیں تو اس کے لیے یہ پرواہ نہ کریں کہ لوگ کیا کہیں گے, کیونکہ لوگ آپ کی زندگی نہیں جی رہے. آپ نے اپنی زندگی خود گزارنی ہے, آپ نے اپنے حصے کی مشکلات خود برداشت کرنی ہے. لوگوں نے آ کے آپ کی مشکلات نہیں سہنی, آپ کے حصے کی مشکلات انہوں نے برداشت نہیں کرنی. ٹھیک ہے, تو آپ اپنی پرابلمس آپ نے خود فیس کرنی ہے. اس لیے ان کو اوور کم کرنے کے لیے آپ جو کچھ کر رہی ہیں اپنی لائف میں, یو شوڈ ناٹ بی بادرڈ کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں یا وہ کیا کہیں گے. اس کے علاوہ اس چیز کو بھی اچھی طرح سے سمجھ لیجئے کہ صرف وہی لوگ آپ کو کرٹیسائز کرتے ہیں, صرف وہی لوگ آپ کے بارے میں بیڈ اوپینین, نیگیٹو اوپینین پاس کرتے ہیں, آپ کے پیچھے باتیں کرتے ہیں, جن کے پاس زندگی میں کچھ کرنے کے لیے نہیں ہوتا, جن کے پاس اپنا ٹائم کسی بہتر کام پر لگانے کے لیے کوئی کوئی بہتر کام نہیں ہوتا جس پر وہ اپنا ٹائم لگا سکیں. ان کے پاس بس یہی ایک کام رہ گیا ہے کہ وہ لوگوں کے بارے میں بات چیت کریں, لوگوں کی بیک بائٹنگ کریں, لیگ پولنگ کریں, ان
ان کے ریلیٹڈ نیگیٹو کمنٹس پاس کریں تو ان کی بس یہی کام ہے, انہوں نے وہی کرنا ہے, کیونکہ ان کے پاس زندگی میں کرنے کے لیے کوئی اور پازیٹیو کام ہے ہی نہیں. تو لیٹ دیم ڈو دیئر جاب, اور آپ وہ کریں جو کہ آپ کو بہتر لگتا ہے. اس کے علاوہ اپنا فوکس شفٹ کریں لوگوں سے, لوگ کیا کہیں گے اس سے اپنا فوکس شفٹ کریں اپنی ذات کے اوپر, اپنے اوپر کام کریں, اپنی سیلف گروتھ کے اوپر کام کریں, سیلف امپروومنٹ کے اوپر کام کریں, اپنی ہیبٹس کے اوپر کام کریں, اپنے لائف سٹائل کے اوپر کام کریں, اپنے گولز کے اوپر کام کریں, اپنی زندگی کا کوئی مقصد رکھیں, اپنا فوکس اپنے گولز کے اوپر, اپنی ذات کے اوپر رکھیں, خود کو بہتر سے بہترین بنانے کی کوشش کریں, خود کو ایسا بنائیں جس سے کہ آپ خوش ہوں, آپ اپنی خوشی کو امپورٹنس دیں, وہ چیز جس سے آپ خوش مطمئن اور آپ کو سکون ملتا ہے وہ کریں, لوگوں کی پرواہ چھوڑ دیں, فوکس کریں اپنا شفٹ, لوگوں سے ڈائیورٹ کر کے اپنا شفٹ اپنے اوپر فوکس کریں, اپنی تھنکنگ کے اوپر فوکس کریں. اور بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی کمپنی کے اوپر کام کریں کہ آپ کن لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں, نیگیٹو لوگوں کو اپنی زندگی سے نکالیں, ان کے ساتھ اپنا بیٹھنا, اپنا تعلق محدود کر لیں, اور اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کو رکھیں, ان میں اٹھیں بیٹھیں جو کہ آپ کو انکریج کرتے ہیں, جو کہ آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں, جو کہ آپ کو اپلفٹ کرتے ہیں, جو کہ لوگوں کو ڈسکس نہیں کرتے, جن کے اپنے ایمز ہیں, اپنے گولز ہیں, جو کہ زندگی کو ہم بہتر سے بہتر کیسے بنا سکتے ہیں ان کے اوپر جن کا فوکس ہو, نہ کہ یہ کہ اس نے یہ ایسے کر دیا تو اس کو اب میں یہ کہوں گی, یا اس نے یہ کیا کر دیا, اس نے یہ کیا پہنا ہوا ہے, وہ چلتی کیسے ہے, وہ بولتی کیسے ہے, اس نے یہ کیا کیا, اس کے گھر میں تمہیں پتہ ہے کیا ہوا. سو اس طرح کی باتوں کو جتنا بھی اوائڈ کر سکتے ہیں, گاسپس کو کریں, اور ان لوگوں میں اٹھیں بیٹھیں جو کہ ایک دوسرے کو انکریج کریں, اپلفٹ کریں, لائف گولز کے بارے میں بات کریں, اور زندگی میں آگے کیسے انہوں نے بڑھنا ہے یہ ان کا ٹاپک ہو. یہ چیز اپنے مائنڈ میں بٹھا لیں, دس از ویری امپورٹنٹ. اس کو اپنے مائنڈ میں بٹھا لیں کہ اگر آپ کسی چیز کو کنٹرول نہیں کر سکتے نا تو اس کے بارے میں پریشان ہونا بھی چھوڑ دیں. جیسے آپ لوگوں کے منہ بند نہیں کر سکتے, کیا آپ سب کے منہ اسکاچ ٹیپ لگا کے بند کر سکتے ہیں؟ نہیں. کیا آپ سب کو مجبور کر سکتے ہیں کہ وہ آپ کے بارے میں پازیٹیو ہی ویوز رکھے اور آپ کے بارے میں پازیٹیو باتیں کرے؟ نہیں. یو کین ناٹ کنٹرول اٹ. ہم لوگوں کی زبانوں کو بند نہیں کر سکتے, ان کا کنٹرول ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. اس لیے اس چیز کی فکر کرنا چھوڑ دیں جس کا کنٹرول آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے اور جس کے بارے میں آپ کچھ کر نہیں سکتے. ان چیزوں کے بارے میں سوچیں جن کا کنٹرول آپ کے ہاتھ میں ہے, آپ کی زندگی, آپ کے گولز, آپ کے ایمز, آپ کے ڈریمز, ان کے بارے میں سوچیں, آپ کے بچے, آپ کا گھر. سو اپنی جو لائف ہے نا اس کے اوپر فوکس کریں, اس کے بارے میں پریشان ہوں, اس کو بہتر سے بہترین کیسے آپ نے بنانا ہے اس کے بارے میں ٹینشن لیں. لوگوں کی فکر کرنا, لوگوں کے کیا اوپینین ہیں, لوگوں کے کیا ویوز ہیں آپ کے بارے میں, اس کی فکر کرنا اور ان سے افیکٹ ہونا چھوڑ دیجیے. اس کے بعد لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, ہمیشہ اس چیز کی فکر کریں, میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اللہ کیا کہے گا. اگر آپ جو بھی کرنے جا رہی ہیں, جو بھی آپ کا ڈیسیجن ہے, جو بھی آپ اپنے لائف میں کر رہی ہیں, اگر وہ اللہ کے اور اس کے رسول کے حکم کے اگینسٹ نہیں ہے تو گو فار اٹ. پھر آپ فکر نہ کریں کہ لوگ کیا کہیں گے. لیکن اگر آپ اپنی زندگی میں کچھ ایسا کر رہے ہیں جو کہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی نافرمانی ہے تو پھر آپ کو ضرور سوچنا چاہیے. ٹھیک ہے. سو بجائے اس کے کہ آپ یہ سوچیں کہ لوگ کیا کہیں گے, آپ یہ سوچیں کہ اللہ کیا کہے گا. اور اگر اللہ آپ کو اس کام کی اجازت دیتا ہے, وہ سب جو کہ آپ کرنا چاہتی ہیں جو کہ اللہ جس سے جو ہے اللہ تعالیٰ ناراض نہیں ہوتے, تو یو شوڈ گو فار دیٹ. ٹھیک ہے. سو اپنے فوکس کو, اپنی تھنکنگ کو شفٹ کریں. واٹ پیپل ول تھنک سے شفٹ ہو جائیں ٹورڈز واٹ اللہ ول سے, تو پھر آپ کی لائف بیٹر سے بیٹر ہوتی چلی جائے گی. چلیں جی, یہ تھی میری آج کی ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا. ان پوائنٹس کو ضرور اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریں, اپنا مائنڈ سیٹ کو چینج کریں. یو ول سی دا پازیٹیو چینج ان یور لائف. اف یو لائک ٹوڈیز ویڈیو, kindly like it, share it with your friends and family, and do subscribe to my channel. This is Maria signing off until my next video. Allah Hafiz.